अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इजी इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स। दोस्तों, इस लेसन में हम सीखने वाले हैं 30 ऐसे अल्फाज जिन्हें हम लोगों की खूबियां बयान करने या तारीफ़ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आप एक नोटबुक और पेन तैयार रखें और इन अल्फाज को साथ साथ नोटबुक में लिखते जाएं। ऐसा करने से आपकी प्रैक्टिस भी होती रहेगी। अच्छी इंग्लिश के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। अगर आप पूरी तरह से मुतवज्जे हैं तो शुरू करते हैं पहले लफ्ज़ से। पहला वर्ड है स्टेडफास्ट। स्टेडफास्ट स्टेडफास्ट की मीनिंग है साबित कदम। मजबूत, कुव्वत इरादी और अपने मकसद पर डटे रहने वाले को हम इंग्लिश में स्टेडफास्ट कहते हैं। स्टेडफास्ट। दूसरा लफ्ज़ जिन्हें हम लोगों की खूबी बयान करने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो है सोशेबल। सोशेबल सोशेबल की मीनिंग है घुल मिलकर रहने वाला। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें दूसरों के साथ मिलना और घुल मिल कर रहना ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐसे लोगों को हम सोशेबल कहते हैं। सोशेबल। ओबीडियंट। ओबीडियंट ओबीडियंट की मीनिंग है फर्मा बरदार, बात मानने वाला और हुक्म की तामील करने वाले को इंग्लिश में हम ओबीडियंट कहते हैं। ओबीडियंट। जैसे माई सन इज़ वेरी ओबीडियंट, मेरा बेटा बड़ा फर्मा बरदार है। माई सन इज़ वेरी ओबीडियंट। एक और इंटरेस्टिंग वर्ड वर्सटाइल। वर्सटाइल वर्सटाइल की मीनिंग है कई खूबियों का मालिक। कुछ लोग बड़े टैलेंटेड होते हैं। जैसे मैंने एक बार अदाकार रंगीला के बारे में पढ़ा कि वो बहुत वर्सटाइल एक्टर थे। वो अदाकारी, गुलकारी, हिदायतकारी और फिल्में लिखने का फ़न जानते थे। तो ऐसा शख्स जो कई खूबियों का मालिक हो, हम उसे वर्सटाइल कहते हैं। वर्सटाइल। नेक्स्ट वर्ड है सेंसिबल। सेंसिबल सेंसिबल की मीनिंग है समझदार, अक्लमंद। यानी ऐसा शख्स जो जज्बात के बजाय अपनी समझ और ठंडे दिमाग से फैसला करता हो, उसे हम सेंसिबल कहते हैं। सेंसिबल। डिलीजेंट। डिलीजेंट एक बार मेरे टीचर ने मुझे कहा कि यू आर ए डिलीजेंट स्टूडेंट। जब मैंने इस लफ्ज़ को डिक्शनरी में देखा तो पता लगा कि इसके मानी मेहनती के हैं। मुझे खुशी हुई कि अपनी तारीफ़ के साथ साथ एक नया लफ्ज़ डिलीजेंट सीखा। इंग्लिश सीखने के लिए आपको भी डिलीजेंट बनना पड़ेगा। मेहनती, डिलीजेंट, हार्ड वर्किंग, मेहनती शख्स। पैट्रियाटिक। पैट्रियाटिक पैट्रियाटिक की मीनिंग है मुल्क से मोहब्बत करने वाला। पैट्रियाटिक। नेक्स्ट वर्ड है केयरिंग। केयरिंग केयरिंग के मानी है ख्याल करने वाला। जैसे ही इज़ अ वेरी केयरिंग पर्सन, वो बहुत ख्याल रखने वाला शख्स है। ही इज़ अ वेरी केयरिंग पर्सन। नेक्स्ट वर्ड है हेल्पफुल। हेल्पफुल हेल्पफुल की मीनिंग है मददगार। कोई भी शख्स या चीज़ जिससे आपको मदद मिले और आपके काम में आसानी हो, हम उसे हेल्पफुल कहते हैं। जैसे माई एल्डर ब्रदर वॉज वेरी हेल्पफुल इन माई स्टडी। मेरा बड़ा भाई मेरी पढ़ाई में बहुत मददगार था। या दूसरे लफ्ज़ों में, मेरे बड़े भाई ने मेरी पढ़ाई में बहुत मदद की। आप इस वीडियो के बारे में भी कह सकते हैं कि दिस वीडियो इज़ वेरी हेल्पफुल इन लर्निंग इंग्लिश। ये वीडियो इंग्लिश सीखने में बहुत मददगार है। दिस वीडियो इज़ वेरी हेल्पफुल इन लर्निंग इंग्लिश। नेक्स्ट वर्ड है लॉयल। लॉयल लॉयल की मीनिंग है वफादार, सच्चा। वफादार और सच्चे इंसान को हम इंग्लिश में लॉयल कहते हैं। लॉयल। एक और लफ्ज़ जिसे हम किसी की खूबी बयान करने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो है ड्यूटीफुल। ड्यूटीफुल ड्यूटीफुल की मीनिंग है फर्माबरदार, इताअतशार, बात मानने वाला और फर्माबरदारी करने वाले को हम ड्यूटीफुल कहते हैं। जैसे ड्यूटीफुल सन, फर्माबरदार बेटा। नेक्स्ट वर्ड है एडवेंचरस। एडवेंचरस एडवेंचरस की मीनिंग है मुहिम पसंद, जांबाज।
ایسا شخص جو پرجوش اور خطرناک کام کرنا پسند کرتا ہو ہم اسے ایڈونچرس کہتے ہیں، ایڈونچرس۔ اگلا لفظ ہے ڈسپلنڈ، ڈسپلنڈ، نظم و ضبط والا۔ ایسا شخص جو وقت اور اصولوں کی پابندی کرتا ہو ہم اسے ڈسپلنڈ کہتے ہیں، ڈسپلنڈ۔ اگلا لفظ ہے اسمارٹ، اسمارٹ، تیز اور ہوشیار قسم کے شخص کو ہم اسمارٹ کہتے ہیں، اسمارٹ۔ نیکسٹ ورڈ ہے ٹروتھفل، ٹروتھفل، ٹروتھفل کی میننگ ہے سچا۔ ایسا شخص جو ہمیشہ سچ بولتا ہو ہم اسے ٹروتھفل کہتے ہیں، جیسے ہی از اے ویری ٹروتھفل پرسن، وہ بہت سچا انسان ہے، ہی از اے ویری ٹروتھفل پرسن۔ ایک اور لفظ جسے ہم کسی کی خوبی بیان کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ ہے سپورٹیو، سپورٹیو۔ اس کی میننگ ہے حوصلہ اور ہمت دینے والا۔ ایسا شخص جو آپ کو ہمت اور حوصلہ دے، آپ کی مدد کرے، ہم اسے سپورٹیو کہتے ہیں، سپورٹیو۔ courageous، courageous، courageous کی میننگ ہے نڈر اور بہادر، courageous، جیسے he is a very courageous person، وہ ایک بہادر یا نڈر شخص ہے، he is a very courageous person۔ اگلا لفظ ہے ambitious، ambitious، بلند حوصلہ اور آگے بڑھنے والا۔ اگر آپ میں آگے بڑھنے اور کچھ کرنے کا جذبہ ہے تو آپ ایمبیشس ہیں، ایمبیشس۔ اگلا لفظ ہے کمپیشنیٹ، کمپیشنیٹ، رحم دل اور ترس کھانے والا۔ ایسا انسان جو دوسروں کے لیے ہمدردی رکھتا ہے ہم اسے کمپیشنیٹ کہتے ہیں، کمپیشنیٹ۔ نیکسٹ ورڈ ہے اسٹریٹ فارورڈ، اسٹریٹ فارورڈ، اسٹریٹ فارورڈ کی میننگ ہے ایماندار، صاف گو۔ ایسا انسان جو صاف گو ہو اور کھری بات کرتا ہو ہم اسے اسٹریٹ فارورڈ کہتے ہیں، اسٹریٹ فارورڈ۔ نیکسٹ ورڈ ہے پولائٹ، پولائٹ، پولائٹ کی میننگ ہے خوش اخلاق، مہذب۔ اچھے اور نیک اخلاق والے کو پولائٹ کہتے ہیں، پولائٹ۔ نیکسٹ ورڈ ہے پیشنٹ، پیشنٹ، پیشنٹ کی میننگ ہے صبر والا۔ لفظ پیشنٹ یہ وہی لفظ ہے جس کی میننگ مریض کے ہیں، پیشنٹ۔ جب ہم اس لفظ کو پیشنٹ یعنی مریض کی معنوں میں استعمال کرتے ہیں تو یہ ایز اے ناؤن استعمال ہوتا ہے، اور جب ہم اس کو صبر والے کی میننگ میں استعمال کرتے ہیں تو یہ ایز اے ایڈجیکٹو استعمال ہوتا ہے۔ آنیسٹ، آنیسٹ، آنیسٹ کی میننگ ہے ایماندار۔ آپ نے اسے آنیسٹ پروناؤنس کرنا ہے، لیٹر ایچ سائلنٹ ہے، آنیسٹ، آنیسٹ۔ سنسیئر، سنسیئر، سنسیئر کی میننگ ہے مخلص اور سچا، سنسیئر، سنسیئر۔ جنرس، جنرس، سخی اور بڑے دل کے مالک جو خرچ کرنے میں کنجوسی نہ کرے ہم اسے جنرس کہتے ہیں، جنرس۔ نیکسٹ ورڈ ہے آپٹیمسٹک، آپٹیمسٹک، ایسا شخص جو ہمیشہ اچھے کی امید رکھتا ہے ہم اسے انگلش میں آپٹیمسٹک کہتے ہیں، آپٹیمسٹک۔ ایک اور لفظ جسے ہم کسی کی خوبی بیان کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ ہے گڈ ٹیمپرڈ، گڈ ٹیمپرڈ۔ گڈ ٹیمپرڈ کی میننگ ہے خوش مزاج، ٹیمپر کی میننگ ہے مزاج، اور گڈ ٹیمپرڈ کہتے ہیں اچھے مزاج والے کو، خوش مزاج۔ نیکسٹ ورڈ ہے لائیولی، لائیولی، لائیولی کی میننگ ہے زندہ دل۔ نیکسٹ ورڈ ہے انتھیوزیسٹک، انتھیوزیسٹک، انتھیوزیسٹک کی میننگ ہے جوش و جذبے والا۔ اگر آپ کسی کام کو کرنے کا جوش اور جذبہ رکھتے ہیں تو آپ انتھیوزیسٹک ہیں، جیسے I'm very enthusiastic about learning English، مجھے انگلش سیکھنے کا بڑا جنون ہے یا جذبہ ہے، I'm very enthusiastic about learning English۔ آخری لفظ ہے determined، determined،
اگر آپ کے ارادے مضبوط ہیں اور آپ کسی کام سے پیچھے نہیں ہٹتے تو آپ ڈٹرمنڈ ہیں، یعنی مضبوط ارادے والے ہیں، ڈٹرمنڈ۔ ملیں گے آپ سے ایک اور لیسن کے ساتھ، جب تک کریں آپ ان الفاظ کی پریکٹس، کیونکہ پریکٹس سے ہی آپ اپنی انگلش کو بہتر کر سکتے ہیں۔ آج کا لیسن پسند آیا تو لائک کر دیں۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ لیسن میں۔ اللہ نگہبان۔